पहले तो याद रखें, इस्लाम ने औरतों को मेहंदी लगाने से मना नहीं किया है। दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना बेहतर और अफजल है। अबू दाऊद शरीफ में फरमाया गया है कि जिस औरत ने हजरत आयशा से मेहंदी लगाने का हुक्म मालूम किया था कि औरतों का मेहंदी लगाना कैसा है, तो उस औरत ने ये समझ रखा था कि मेहंदी लगाना गलत है, क्योंकि मेहंदी अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ने का काम करती है। इसीलिए पता नहीं मेहंदी जायज है या नहीं। लेकिन इसके बारे में सुनकर हजरत आयशा ने जवाब दिया कि हम अल्लाह के नबी के जमाने में भी मेहंदी लगाते थे और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इससे मना नहीं फरमाते थे। ये इस बात की दलील है कि औरतों के लिए हाथों पर, पाँव पर और बालों में मेहंदी लगाना जायज है। उलमाए शेख अब्दुल गनी फरमाते हैं कि औरतों के लिए मेहंदी ना लगाना मकरूह है। एक मर्तबा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस औरत से बैत करने से इनकार कर दिया था जो मेहंदी नहीं लगाती थी। उस वक्त आपने फरमाया कि मैं नहीं जानता कि ये हाथ औरत के है या मर्द के। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी को बगैर छुए ही बैत करते थे। वो औरतें पर्दे में हुआ करती थी, इसी वजह से वो हाथ पहचानने में नहीं आ रहे थे कि ये हाथ मर्द के है या औरत के। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या औरतें हैज की हालत में मेहंदी लगा सकती है। तो इसके बारे में उलमाए अहले सुन्नत फरमाते हैं कि जी हाँ, औरतें हालते हैज में भी मेहंदी लगा सकती है। इब्ने माजा अल सुनन में हजरत मादा रदी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि एक मर्तबा एक औरत ने हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त किया कि क्या हैज यानी कि क्या एक नापाक औरत मेहंदी लगा सकती है। तो इस पर आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने इस बात से मना नहीं फरमाया है। तो इस बात से ये मालूम होता है कि शादीशुदा औरतें और कुंवारी लड़कियां नापाकी में भी मेहंदी लगा सकती है और वो मेहंदी किसी भी किस्म की हो सकती है, इसमें कोई भी बुराई नहीं है। लेकिन हाँ, आप इसमें इस बात का जरूर ध्यान रखें कि मेहंदी लगाने का असल मकसद शादीशुदा औरतों के लिए अपने शोहर के लिए संवरना है और गैर शादीशुदा लड़कियां भी मेहंदी लगा सकती है। लेकिन अगर फितने का अंदेशा हो और अगर वो किसी अजनबी के लिए खुद के हाथों को संवार रही है तो फिर ये गलत और गुनाह का काम है। इससे औरतें जरूर बचे। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या ब्यूटी पार्लर में मेहंदी लगाना या ब्यूटी पार्लर का कारोबार करना यानी कि क्या मेहंदी लगाकर पैसे कमाना इस्लाम में जायज है या नहीं। तो इस बारे में उलमाए अहले सुन्नत फरमाते हैं कि ब्यूटी पार्लर का कारोबार करना और इसमें काम करना दोनों जायज है। शरअन इसके नाजायज होने की कोई दलील नहीं है। बस अगर ब्यूटी पार्लर में काम करने वाला अगर कोई मर्द है तो फिर औरतों को चाहिए कि वो वहाँ पर ना जाए। ऐसी जगह पर जाकर मेहंदी लगवा सकती है जहाँ पर औरतों और मर्दों में मिलावट ना हो। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि इस्लाम में मर्दों का मेहंदी लगाना कैसा है। आपको मालूम है कि बहुत सी जगह पर शादी ब्याह के मौके पर मर्द लोग भी मेहंदी लगाते हैं। क्या ये मकरूह है या फिर हराम है? तो हम आपको बता दें कि मेहंदी से हाथ पाँव को रंगना ये औरतों की जीनत है। मर्दों को ऐसी जीनत से मना किया गया है जिसको औरतें इस्तेमाल करती है। अल्लामा इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं कि मर्दों को हाथ पाँव रंगने की इजाजत नहीं है, यानी कि मर्दों को इससे मना किया गया है। लेकिन हाँ, मर्द मेहंदी को बतौर दवा इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब ये है कि गर्मी या आग से जलने की वजह से अगर मर्द के हाथ में छाले पड़ जाए तो वो जख्मों पर मेहंदी लगाने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन बतौर फैशन मेहंदी लगाना जायज नहीं है। दोस्तों, अब सवाल आता है कि औरत के हाथ में कोहनी से ऊपर और पैरों में मेहंदी लगाना जायज है या नहीं। क्या गैर शादीशुदा लड़कियां अपने हाथों और पैरों पर मेहंदी लगवा सकती है? तो इस बारे में उलमाए कराम फरमाते हैं कि औरतों के लिए हाथों और पाँव पर मेहंदी लगाना जायज है। औरतें कोहनी से ऊपर भी मेहंदी लगा सकती है। गैर शादीशुदा लड़कियों के लिए भी यही हुक्म है कि हाँ, नामहरम को दिखाने के लिए और फैशन परस्त लड़कियों की नकल करने के लिए यानी कि उनके जैसा दिखने की कोशिश करने के लिए मेहंदी लगाना जायज नहीं है। मतलब ये है कि औरतें मेहंदी लगाए लेकिन दिखावे के लिए ना लगाएं। अब दोस्तों, आपको दो गलतियों के बारे में बताते हैं जिनको आप मेहंदी लगाते वक्त भूल कर भी ना करें। यानी कि आप मेहंदी लगाते वक्त इन दो बातों का जरूर ध्यान रखें, वरना फिर आपको बहुत ज्यादा पछताना पड़ जाएगा। नंबर 1, केमिकल वाली मेहंदी ना लगाएं।
دوستو آج کل بازاروں میں ایسی مہندی آ گئی ہے جن میں کیمیکل کی ماترا بہت زیادہ ہوتی ہے، جن کو لگانے سے ہاتھوں پر کلر تو زیادہ چڑھ جاتا ہے مگر کئی بار وہ نقصان بھی کر جاتی ہے۔ اسی لیے آپ جب بھی کیمیکل والی مہندی لگائیں تو اس کو آپ پہلے تھوڑے سے حصے پر لگا کر دیکھ لیں۔ اگر اس سے آپ کو جلن نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ اس مہندی کا استعمال کریں۔ اگر آپ کے ہاتھوں میں جلن ہونے لگ جائے تو پھر آپ ایسی مہندی کو نہ لگائیں۔ کیمیکل والی مہندی لگانے سے کیا نقصان ہوتا ہے، اس کے بارے میں اب ہم آپ کو ایک سچا واقعہ بتاتے ہیں، جس کو سننے کے بعد میں آپ سب کی آنکھیں کھل جائے گی اور آپ اس کے بعد کسی بھی مہندی کو چیک کیے بغیر نہیں لگائیں گے۔ دوستو آج سے تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے۔ ویکیشن پر دبئی گئی ایک بھارتی فیملی کو اس وقت ایک دردناک منظر کا سامنا کرنا پڑا جب ایک 9 سال کی لڑکی کے ہاتھ مہندی لگانے سے جل گئے۔ اس کے ساتھ میں لڑکی کی ماں نے بھی اس وقت اپنے ہاتھوں پر مہندی لگوائی تھی، لیکن اس کو جیسے ہی اپنے ہاتھوں پر کچھ جلن سی محسوس ہوئی تو اس نے فوراً ہی اپنے ہاتھوں کی اس مہندی کو دھو دیا، مگر اس لڑکی نے اپنے ہاتھوں پر اس مہندی کو لگائے رکھا، جس کی وجہ سے اس کے ہاتھ جل گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے ہاتھوں پر پھپولے ہو گئے۔ اس وقت لڑکی کے باپ نے مہندی سے جلے اپنی بیٹی کے ہاتھوں کی فوٹو بھی سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی تھی، جو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گئی تھی، جس کو آپ نے بھی ضرور دیکھی ہوگی۔ اس کے بعد جب ان کا ویکیشن پورا ہو گیا تو وہ واپس اپنے گھر آ گئے۔ گھر آنے کے بعد لڑکی کی طبیعت اور زیادہ بگڑ گئی۔ لڑکی کو تیز بخار چڑھ گیا اور ساتھ ہی مہندی لگے ہاتھوں پر پھپولے بھی پڑنے شروع ہو گئے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اس لڑکی نے جو مہندی لگائی تھی اس میں ایک بہت ہی خطرناک زہریلا کیمیکل ملا ہوا تھا۔ اس بات کا خلاصہ اس وقت ہوا جب لڑکی کے ماں باپ اپنی بیٹی کو لے کر ہاسپٹل پہنچے۔ وہاں پر اس لڑکی کے ہاتھوں پر کوئی بھی دوا کام نہیں کر رہی تھی اور ساتھ ہی اس کے ہاتھوں میں جلن بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے۔ اس کے بعد میں لڑکی کی جانچ وغیرہ کی گئی، جس میں بتایا گیا کہ اس لڑکی نے جو مہندی لگائی تھی اس میں زہریلا کیمیکل ملا ہوا تھا، جس کو اکثر مہندی کا رنگ تیز کرنے کے لیے مہندی میں ملایا جاتا ہے، لیکن اس مہندی میں اس کی ماترا کچھ زیادہ ہو گئی تھی، اسی لیے اس نے سکین کو جلا دیا ہے، اور شاید ہو سکتا ہے کہ اس مہندی کی ایکسپائرڈ ہو چکی تھی، یعنی اس مہندی کو خراب ہوئے بہت دن ہو چکے تھے۔ ڈاکٹروں نے پھر فوراً ہی اس کے ہاتھ کے اس حصے کو کاٹ کر الگ کر دیا جس پر مہندی لگائی گئی تھی، کیونکہ اس کو ریاکشن ہو رہا تھا اور وہ ریاکشن اس کی پوری باڈی میں پھیل جاتا، اسی لیے اس بچی کا ہاتھ کاٹنا پڑ گیا، جس کے بعد میں اس بچی کی جان بچ پائی۔ اسی لیے عورتوں کو چاہیے کہ وہ مہندی لگواتے وقت یہ غلطی بھول کر بھی نہ کریں۔ آپ جب بھی مہندی لگوائے تو اسے سب سے پہلے اپنے ہاتھ کے تھوڑے سے حصے میں لگا کر ضرور دیکھیں، جسے پیچ ٹیسٹ بھی کہا جاتا ہے۔ اگر اس سے آپ کو جلن ہونا شروع ہو جائے تو آپ اس کو نہ لگائیں، اور اگر جلن نہ ہو تو پھر آپ اس مہندی کا استعمال کر لیں۔ اور نمبر 2، بے وقت مہندی لگا کر باہر نہ نکلیں۔ دوستو آپ مہندی لگاتے وقت اس بات کا بھی ضرور خیال رکھیں کہ آپ بے وقت مہندی نہ لگائیں اور اپنے گھر سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مہندی کی خوشبو ایسی ہوتی ہے جو جنات وغیرہ کو اپنی اور کھینچتی ہے۔ اسی لیے آپ خاص کر کے دن کے 12 بجے یا پھر رات کے 12 بجے کے آس پاس میں مہندی لگا کر گھر سے باہر نہ نکلیں، اس سے آپ کے اوپر جنات کا اثر ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ تو دوستو اب تو آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ مہندی کو کب اور کس طرح سے لگانا ہے اور مہندی لگاتے وقت کون کون سی غلطیوں کو نہیں کرنا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ جانکاری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔